आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमूना। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज दोपहर दिल्ली के लाल किले में पहली इंडियन आर्ट आर्किटेक्चर एंड डिज़ाइन बियानल 2023 का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म ने जोर देकर कहा है कि भारत मसनूई ज़हानत को तरक्की देने में सरगर्म ताउन के लिए तैयार है। उन्होंने नई दिल्ली में मुनक़िद होने वाली मसनूई ज़हानत से मुतालिक सरबराह कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर के मुताल्लिक़ा फ़रीक़ों को मदऊ किया है। बीजेपी ने मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान के लिए नए वज़राए आला के इंतखाब के लिए मरकज़ी मुशाहिदीन मुक़र्रर किए हैं और आरबीआई ने लगातार 5वीं बार रेपो रेट को 6.5% पर बरकरार रखा है। उसने अस्पतालों और तालीमी इदारों में यूपीआई की लेन देन की हद में इजाफा करके इसे 5 लाख रुपए तक कर दिया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली के लाल किले पर पहली भारतीय फ़न तामीर और डिज़ाइन बियानल IAADB 2023 और स्टूडेंट बियानल समुन्नति का इफ्तिताह करेंगे। 9 से 15 दिसंबर तक चलने वाली एक हफ्ता तवील तकरीब के दौरान हर रोज़ मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मबनी नुमाइश का एहतमाम किया जाएगा। इस मौके पर जनाब मोदी लाल किले पर डिज़ाइन के लिए आत्मनिर्भर भारत सेंटर का भी इफ्तिताह करेंगे। IAADB का एहतमाम वज़ीर आज़म के उस विजन के मुताबिक किया जा रहा है जिसका मकसद मुल्क में एक अहम आलमी सकाफती पहल को फ़रोग़ देना और उसे इदारा जाती बनाना है। IAADB इसलिए डिज़ाइन किया गया है ताकि फ़नकारों, फ़न तामीर के माहिरों, डिज़ाइनर्स, फ़ोटोग्राफ़र्स, फ़न के पेशेवर अफराद और अवाम के दरमियान एक जामे बातचीत शुरू की जा सके ताकि सकाफती मुज़ाकरात को मुस्तहकम किया जा सके। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा है कि भारत एक दरख्शां स्टार्टअप इको निज़ाम और हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत है जो मसनूई ज़हानत के इर्तिक़ा में एक सरगर्म रोल अदा कर सकता है। अपने लिंक्डइन पोस्ट में मसनूई ज़हानत पर समिट से मुताल्लिक़ आइंदा शराकत दारी के बारे में वज़ीर आज़म मोदी ने कहा कि भारत ऐसे हल की पेशकश करता है जो एक आलमी पैमाने पर महफूज, पायदार और काबिल कबूल है। अलबत्ता उन्होंने मज़ीद कहा कि भारत के डिजिटल पब्लिक बुनियादी ढांचे पहल इस तरह की गैर मामूली कोशिशों की एक अहम मिसाल है। मुख्तलिफ शोबों में मसनूई ज़हानत के बदलते हुए असरात को उजागर करते हुए वज़ीर आज़म ने टेक्नोलॉजी, इख्तिरा, हिफ़्ज़ान सेहत और तालीम पर इसके मुस्बत असरात के पर जोर दिया है। वज़ीर आज़म ने दुनिया भर की टेक्नोलॉजी ख्वाहां अफराद, इख्तिराकारों और दुनिया भर के मुताल्लिक़ा फ़रीक़ों को भी मसनूई ज़हानत से मुताल्लिक़ आइंदा आलमी शराकत दारी सरबराह कॉन्फ्रेंस 2023 GPAI में शामिल होने की दावत दी। भारत 12 से 14 दिसंबर तक नई दिल्ली में मसनूई ज़हानत से मुताल्लिक़ आइंदा आलमी शराकत दारी की सालाना सरबराह कॉन्फ्रेंस 2023 की मेज़बानी कर रहा है। तवक्को है कि वज़ीर आज़म इस प्रोग्राम का इफ्तिताह करेंगे। ये 15 मेंबरों के साथ जून 2020 में शुरू की गई थी। आज GPAI की तादाद में इजाफा हो गया है। इसमें 28 रुकन ममालिक और यूरोपीय यूनियन शामिल हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल इक़्तिसादी उमूर से मुताल्लिक़ टेक्नोलॉजी की दूसरी तक़रीब से ख़िताब करेंगे। इस तक़रीब का एहतमाम मरकज़ी हुकूमत की ज़ेरे निगरानी इंटरनेशनल फ़ाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर्स अथॉरिटी और गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस टेक सिटी और गिफ्ट सिटी की जानिब से किया जा रहा है। ये तक़रीब 2024 में होने वाली दरख्शां गुजरात आलमी सरबराह कॉन्फ्रेंस से पहले हो रही है और इसका इनेकाद हाइब्रिड मोड में किया जा रहा है। लोकसभा की कार्रवाई रकम के बदले सवाल पूछने के TMC मेंबर पार्लियामेंट महुआ मोइत्रा के मामले पर अपोजिशन पार्टियों की तरफ से शोरगुल के बाद दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। जब ऐवान की कार्रवाई तअत्तुल के बाद दोपहर 12 बजे से दोबारा शुरू हुई तो कांग्रेस, DMK, TMC, JDU और दीगर अपोजिशन अरकान इस मामले पर हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए ऐवान के वस में आ गए। शोरगुल के दौरान अखलाकी कमेटी के चेयरमैन विनोद सोनकर ने इस मामले पर कमेटी की रिपोर्ट पेश की। शोरगुल के दरमियान प्रिजाइडिंग अफसर ने ऐवान की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दी। तमिलनाडु के वज़ीर आला MK स्टालिन ने कानून साज और पार्लियामेंट अरकान से अपील की है कि वो वज़ीर आला के राहत फंड में समुद्री तूफान मिगजॉम से राहत के लिए ताउन दे। उन्होंने इस मकसद के लिए अपनी 1 माह की तनख्वाह अतिया में दी और बहुत सी तंजीमों और अफराद ने इस तूफान से मुतासिर लोगों की फौरी राहत के लिए बहुत सा सामान अतिया में दिया है।
ریاستی سرکار نے بھی مگجوم طوفان سے راحت کے لیے ایک واٹس ایپ نمبر جاری کیا ہے جو اس طرح ہے 7397766651۔ راحت اور باز آبادکاری کے کام پر نظر رکھنے کے لیے ریاستی سرکار کے سینئر افسران کی ایک کمیٹی بھی تشکیل دی گئی ہے۔ اداکاری سے سیاست کے میدان میں داخل ہونے والے کمل ہاسن نے بھی لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ متاثرہ علاقوں میں راحت کے کام میں شامل ہوں۔ دیگر ضلعوں کی رضاکارانہ تنظیمیں چینئی، چینگل پیٹ، تروولور اور کانچی پورم ضلعوں میں متاثرہ علاقوں کے لیے راحت سامان بھیج رہی ہیں۔ اسکولوں اور کالجوں میں عارضی شیلٹرز تعمیر کیے گئے ہیں اور سیلاب کا پانی ختم ہو جانے کے بعد ریاستی سرکار نے ان چاروں ضلعوں میں تعلیمی اداروں کی ایک دن کی چھٹی کا اعلان کیا ہے۔ کچھ ضلعوں کے انتظامیہ نے لوگوں سے کہا ہے کہ وہ مگجوم سمندری طوفان سے راحت کے لیے کیے جانے والے اقدامات میں تعاون دیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بی جے پی نے آج مدھیہ پردیش، چھتیس گڑھ اور راجستھان میں قانون ساز پارٹی کی میٹنگوں کا جائزہ لینے کے لیے مرکزی مشاہدین مقرر کیے ہیں تاکہ ان لیڈروں کا انتخاب کیا جا سکے جو نئے وزرائے اعلیٰ ہوں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ، پارلیمانی رکن سروج پانڈے اور پارٹی جنرل سیکرٹری ونود تاوڑے اور کو راجستھان میں مشاہدین کی حیثیت سے مقرر کیا گیا ہے۔ ہریانہ کے وزیر اعلیٰ منوہر لال کھٹر، بی جے پی اور بی سی مورچہ چیف کے لکشمن اور قومی سیکرٹری آشا لاکڑا مدھیہ پردیش میں مشاہد ہوں گے، جبکہ قبائلی امور کے مرکزی وزیر ارجن منڈا، آیوش کے مرکزی وزیر سربانند سونووال اور پارٹی جنرل سیکرٹری دشینت کمار گوتم چھتیس گڑھ میں مشاہد ہوں گے۔ تلنگانہ میں نو تشکیل شدہ حکومت کل سے عوام کے لیے 6 میں سے 2 گارنٹیاں نافذ کرنا شروع کرے گی۔ یہ فیصلہ کل شام ریاست کے سیکریٹریٹ میں وزیر اعلیٰ اے راونت ریڈی کی صدارت میں کابینہ کی پہلی میٹنگ میں کیا گیا۔ ریاستی وزیر ڈاکٹر ڈی سری دھر بابو نے میٹنگ کے بعد میڈیا کو بتایا کہ ریاستی سطح کی سڑک ٹرانسپورٹ کارپوریشن کی بسوں میں خواتین کے مفت سفر اور 10 لاکھ روپے تک راجیو آروگیہ ساری صحت انشورنس کی کوریج بڑھانے سے متعلق گارنٹیاں کل سے نافذ کی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ باقی گارنٹیوں کو نافذ کرنے کے لیے حکومت متعلقہ محکموں سے ڈیٹا حاصل کرے گی۔ البتہ انہوں نے اس بات کا یقین دلایا کہ حکومت 100 دن کے اندر اندر سبھی 6 گارنٹیوں کو نافذ کرنے کے تئیں عہد بستہ ہے۔ بھارتی ریزرو بینک RBI نے اپنے مالی پالیسی کے جائزے کی میٹنگ میں ریپو ریٹ کو 6.5% پر جوں کا توں برقرار رکھا ہے۔ یہ لگاتار 5ویں بار ہے کہ مالی پالیسی سے متعلق کمیٹی MPC نے یہ شرح جوں کی توں برقرار رکھی ہے۔ ممبئی میں آج صبح 2 ماہ میں ایک بار ہونے والی مالی پالیسی کے بارے میں جانکاری دیتے ہوئے RBI کے گورنر شکتی کانت داس نے کہا کہ مالی پالیسی کمیٹی MPC نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا ہے کہ کلیدی شرحوں میں کوئی تبدیلی نہ کی جائے۔ پالیسی شرحوں کو جوں کا توں برقرار رکھنے کی وجہ کم ہوتی ہوئی افراط زر بتاتے ہوئے RBI کے گورنر نے بتایا کہ رواں سال 2023-24 کے لیے پیشگی طور پر بتائی گئی GDP کی اصل شرح ترقی پر نظر ثانی کی گئی ہے۔ پہلے یہ شرح 6.5% بتائی گئی تھی، لیکن اب یہ شرح 7% ہو گئی ہے۔ RBI کے گورنر نے یہ بھی بتایا کہ RBI نے اسپتال اور تعلیمی اداروں میں UPI لین دین کی 1 لاکھ روپے تک کی حد میں اضافہ کر کے اسے 5 لاکھ روپے تک کرنے کی تجویز رکھی ہے۔ RBI کے گورنر نے خاص طور پر کہا کہ جبکہ عالمی معیشت میں سست رفتاری کے آثار ہیں، بھارتی معیشت لچکدار اور تیز رفتاری کی عکاس ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج دوپہر دلی کے لال قلعے میں پہلی انڈین آرٹ، آرکیٹیکچر اینڈ ڈیزائن بیانیل 2023 کا افتتاح کریں گے۔ وزیر اعظم نے زور دے کر کہا ہے کہ بھارت مصنوعی ذہانت کو ترقی دینے میں سرگرم تعاون کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے نئی دلی میں منعقد ہونے والی مصنوعی ذہانت سے متعلق سربراہ کانفرنس میں دنیا بھر کے متعلقہ فریقوں کو مدعو کیا ہے۔ بی جے پی نے مدھیہ پردیش، چھتیس گڑھ اور راجستھان کے لیے نئے وزرائے اعلیٰ کے انتخاب کے لیے مرکزی مشاہدین مقرر کیے ہیں، اور RBI نے لگاتار 5ویں بار ریپو ریٹ کو 6.5% پر برقرار رکھا ہے۔ اس نے اسپتالوں اور تعلیمی اداروں میں UPI کی لین دین کی حد میں اضافہ کر کے اسے 5 لاکھ روپے تک کر دیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔